मुख्तसरन बात करूंगा। सबसे पहली बात ख़वातीन और हज़रात ये है कि आज बड़ा अफसोस हुआ कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा को का एक्सेस ब्लॉक कर दिया गया। एक बार फिर हम इस चीज़ को कंडेम करते हैं। तो शाखाना 2 केस जो है वो डिफर हुआ है, और पिछली बार जब हुआ था तो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को इनकम्युनिकाडो यानी कि उनको दुनिया से बिल्कुल मुनक़ता उनका राब्ता हो गया था, और उनको जो सहूलियात जेल मैनुअल में उनको उनका हक है वो भी उनसे छीन ली गई थी। तो ये छोटे छोटे जो ये तकलीफात पहुंचाने की ये कोशिशें होती हैं या ये अटेम्प्ट्स होते हैं, इसको हम लोग कंडेम करते हैं। और जुडिशरी को अपने पैरों पे खड़ा होना चाहिए। जुडिशरी को कहना चाहिए इनफ इज इनफ। जिस तरह के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने कहा था, इसी तरह हमें तवक्को है कि एंटी टेररिस्ट कोर्ट के जजेस और बाकी जजेस को, अंग्रेजी में कहते हैं दे शुड ग्रो अ स्पाइन, रीढ़ की हड्डी जरा मजबूत करें, कोई लोहा इंजेक्ट करें, कोई टाइटेनियम इंजेक्ट करें, ट्रांसप्लांट कराएं, पर जरा मजबूत सी से खड़े हो जाएं। फैक्ट्रियां देख लें, कारोबार देख लें, सबका सब बंद। आप ज़राअत का शोबा देख लें, बंद। आप सर्विसेज सेक्टर देख लें, बंद। इन्वेस्टमेंट करने के लिए कोई तैयार ही नहीं है। आपका लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो इंजन होता है आपकी मईशत का, वो मनफी ग्रोथ रेट। इसका मतलब है कि आपकी गाड़ी का इंजन, रिंग पिस्टन उसके उड़ गए हैं, इंजन सीज है, और आप कहते हैं कि जी गाड़ी चल रही है। ओ भाई, आप किसको बेवकूफ बना रहे हैं? कोई अलफ बे मईशत की हमने भी पढ़ी हुई है। ये बैंकर हैं शिबली साहब, ये कॉर्पोरेट लॉयर्स बैठे हुए हैं, आप इनसे पूछे कौन सी मईशत चल रही है। मैं चैलेंज करता हूं, आ जाए मेरे साथ। ये कहते हैं जी महंगाई कम होती है, आ जाए मेरे साथ। अकेला मैं जाऊंगा, मेरे साथ आ जाए आप, कैमरामैन सारे, आपकी मीडिया की टीम हो, हुकूमत का जो शख्स कहता है कि महंगाई कम हो गई है वो आ जाए। हम लोग जाते हैं, जरा आरे बाजार जाते हैं, हम लोग जोधिया बाजार जाते हैं, मुख्तलिफ बाजार इधर हम लोग जाते हैं, पिंडी में, पेशावर में, और पूछते हैं लोगों से। ये जो यहाँ पे बुलंद दावे करते हैं ना वुज़रा कि जी महंगाई कम होती है, इनसे बड़ा झूठा कोई नहीं है दुनिया पे। सफाई हस्ती में कोई इतना मतलब इतना बड़ा कोई झूठा नहीं होगा जितने ये हैं। बलोचिस्तान के मेंबरान असेंबलीज जो कि हुकूमत में है, वो खुद हमें कहते हैं कि जनाब हम लोग बात नहीं कर सकते हैं, आप हमारी तर्जुमान। हम लोग अपोजिशन में हैं, खुद मुझे वो कहते हैं कि जी आप हमारी तर्जुमानी करें, हमें डर लगता है। वो अपने घरों से क्या क्वेटा से आगे नहीं जा सकते हैं। ये हालात हैं बलोचिस्तान के इस वक्त। अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खाक, पर 1971 जब हुआ था तो उस वक्त जनरल याहिया ने कहा था कि सब ठीक है। 1970 में जब दिसंबर में इलेक्शन हुआ, उसने कहा था सब ठीक है। 16 दिसंबर 1971 को सकूत डाका हो गया था। होश के नाखून ने पख्तून बेल्ट बलोचिस्तान का उन सारों ने एका की है। महारंग बलोच साहिबा की बात करें, तर्जुमानी कर रही हैं वहां पे बलोच यूथ की भी। वहां पे सेक्शन 144 लगता है, लाखों लोग निकलते हैं वहां पे। उन्होंने डिफाई किया, एक मतलब किसी चीज को नुकसान नहीं पहुंचाया। और वो खवातीन बलोचिस्तान जैसे माशरे में बापर्दा खवातीन जो है वो बाहर निकली अपने हकूक के लिए। होश के नाखून ले खवातीनो हज़रात कि वजीर आजम इमरान खान साहब, बुशरा बीबी साहिबा, मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, इजाज चौधरी साहब, मियां महमूद रशीद साहब, उमर चीमा साहब, हसन न्याजी साहब, हमारे मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर जो प्रिजनर्स हैं जिनका केस बड़ी एबली हमारे सेक्रेटरी जनरल जनाब सलमान अकरम राजा साहब लड़ रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में, और हमारे बाकी साथी जो कोट लखपत, आपके अल्लाह भला करे अटक जेल में, झेलम जेल में और अडयाला जेल में इस वक्त भी पाबंद सलासल है। ये सब के सब पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं। पाकिस्तान की जेलें भरी हुई हैं। हम इस चीज को कंडेम करते हैं। पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती होनी चाहिए, जो कि नहीं है। और चूंकि पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती नहीं है, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट 0/0/0। आप जाके मिलें देख लें, फैक्ट्रियां देख लें, कारोबार देख लें, सबका सब बंद। फार्म 47 की हुकूमत के लिए रास्ता हमवार कर दिया गया था। इस पाकिस्तान में तो क्या इंटरनेशनली भी अगर कोई वीलॉगर है, यूट्यूबर है, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, प्रिंट या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, या कोई भी इवन एकेडमी में भी किसी को पढ़ाने वाला है, वो एक चीज जरूर जानता है कि पाकिस्तान में 2024 के इलेक्शन के रिजल्ट ओवरनाइट चेंज हो गए थे। हमने कई मरतबा कहा भी
احتجاج بھی کیا, جلسے جلوس بھی کیے, ہم نے پٹیشنیں بھی فائل کی, ہم نے درخواست کی, مطالبات بھی رکھے کہ کوئی کمیشن ہو, اس بات کا تعین ہو کہ عوام کا مینڈیٹ احترام ہو, کبھی ووٹ چوری نہ گیا ہو, اس کے حق میں ووٹ کاؤنٹ کیا جائے. نہ کمیشن بنا, نہ حکومت نے اس پہ غور کیا, نہ عدلیہ نے اس کا نوٹس لیا, نہ الیکشن کمیشن جو اس سب کام میں ملوث تھا اور برابر کا شریک تھا. ہمارا مینڈیٹ کا تحفظ کرنا الیکشن کمیشن کی آئینی ذمہ داری تھی, وہ آئینی ذمہ داری میں ناکام ہو گیا تھا. جو ہم نے پٹیشنیں فائل کی تھی, 74 پٹیشنیں فائل کی تھی, اس 74 پٹیشنیں میں آج تک نہ کوئی فیصلہ ہوا, نہ اس میں میرٹ پہ کوئی بھی کیس آگے کیا. منصوبہ سازوں نے یہ سوچا کہ یہ جماعت ہے جس کو ہم نے ختم کرنا ہے, جس کو ہم نے پارلیمان میں اپنا اصل وجود قائم نہیں رکھنے دینا. اور اس کا ناقابل تلافی نقصان میں آپ سے کہوں ہوا ہے پاکستان کی حیت پہ. اس وقت ملک میں جو مایوسی کا عالم ہے, جو بلوچستان کا حال میرے بھائی عمر ایوب نے آپ کو بتایا, یہی حال خیبر پختونخوا کے بہت سے علاقوں میں ہے. آپ نے ملک میں ان طاقتوں کو طاقتور بنایا جو ملک کو توڑنا چاہتی ہیں, جو ملک سے خائف ہیں, اور وہ طاقت جو ملک کو جوڑنا چاہتی ہے, ملک کے ہر صوبے کو, ہر خطے کو جوڑنا چاہتی ہے ایک نظریے کے ساتھ, اس پر آپ نے حملہ کیا. یہ ہیں وہ لوگ جو اپنے آپ کو دانشور, منصوبہ ساز, پاکستان کی ترقی کے خیرخواہ بتاتے ہیں. اس دن جو کیا گیا وہ درندگی تھی, اور یہ ضروری ہے کہ آپ کو علم ہو کہ کیا درندگی تھی, کیسے یہ سب کچھ ہوا اس دن. ہم یہ بات عمومی سطح پہ تو کر دیتے ہیں, لیکن یہ جو رپورٹ اب آئی کی طرح ہمارے ہاتھوں میں ہے, ہمارے سامنے ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک ہی پولنگ اسٹیشن پہ قومی اسمبلی کا ٹرن آؤٹ 90 یا 95 یا 112% ہو, اور اسی پولنگ اسٹیشن پہ صوبائی اسمبلی کا ٹرن آؤٹ جو ہے وہ 40% یا اس سے بھی کم ہو. یہ آپ کو 80 قومی اسمبلی کے حلقوں میں یہ صورت آپ کو نظر آتی ہے واضح طور پہ. تو اب اس کے بعد اگر کوئی ذرا سی بھی شرم تھی, کوئی ذرا سا بھی پردہ تھا اس الیکشن کے حوالے سے, تو وہ ختم ہو چکا ہے. یہ الیکشن سراسر جھوٹ پر مبنی ہے. اس کے نتیجے میں قائم ہونے والی اسمبلی اپنا اخلاقی جواز بالکل نہیں رکھتی, قانونی جواز بھی ہم سمجھتے ہیں نہیں رکھتی. صرف اس لیے یہ چل رہی ہے اسمبلی کہ ہماری الیکشن پٹیشنوں کو سنا نہیں جا رہا. ہم نے فی الفور ہم گئے اگلے دن ہی 8 فروری کو یہ الیکشن ہوتا ہے, 9 کو فارم 47 کا اعلان کیا جاتا ہے, 10 فروری کو میں نے الیکشن کمیشن میں اپنے سارے فارم 45 فائل کر دیے تھے, جن میں نظر آ رہا ہے میری لیڈ 1 لاکھ سے زائد کی ہے کہ ایک دن میں کریں. تو ہمیں ان میں اور ہم میں فرق یہ ہے, ان کی ترقی میں, ان کی خوشحالی میں, اور ہماری بدحالی میں, ہماری سیاسی عدم استحکام, معاشی عدم استحکام, سماجی عدم استحکام, لا اینڈ آرڈر کی سچویشنز, ہماری جو انسرجنسی موومنٹس ہیں, اس سب کا جو جڑتا ہے وہ یہ ہے کہ جو ہمسایہ ممالک ہیں انہوں نے اپنے ممالک میں ایک فری اور فیئر الیکشن کرایا ہے, جس سے کہ حقیقی عوام کے نمائندے ان کے پارلیمان میں بیٹھے. ہمارے ہاں آج تک جو بھی الیکشنز ہوئے ہیں ان کی کبھی کریڈیبلٹی نہیں رہی, لیکن خاص طور پہ جو یہ آخری الیکشن ہوا ہے 2024 کا, اس نے تمام تر وہ ریکارڈ توڑ دیے ہیں جو کہ دھاندلی میں کیے جاتے ہیں. اور ایسے لوگوں کو ہوتا کیا ہے, جب وہ لوگ پارلیمان میں بیٹھتے ہیں جو کہ اصل عوام کے نمائندے نہیں ہوتے, تو ان کی ایک اخلاقی جواز ان کا بیٹھنے کا نہیں بنتا. وہ جواب دہ عوام کو نہیں ہوتے ہیں, وہ صرف ان لوگوں کے لیے ہوتے ہیں جو ان کو لائے ہوتے ہیں. ان کے آپ قوانین دیکھ لیں, یہ قوانین جس طرح کے 26ویں ترمیم ہے